नई पाक भारत जंग का तबल बच गया है या बचने वाला है। हमें ज्वाइन किया एयर मार्शल रिटायर्ड अरशद मलिक साहब ने, दिफाई तजियाकार हैं। एयर मार्शल साहब अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम सर भाई, हाउ आर यू? मैं ठीक हूँ, अल्लाह का शुक्र है। उम्मीद आप भी खैरियत से होंगे। बहुत बड़ी बड़ी बातें सुन रहे हैं हम अक्रॉस द बॉर्डर। इंडिया को फिर शौक हुआ है जंग का, और वहाँ के वज़ीर दिफा ने, एयर चीफ ने और आर्मी चीफ ने बड़े सख्त बयान दिए पाकिस्तान के ख़िलाफ़। और पाकिस्तान के ISPR ने भी कल एक बयान जारी किया है जिसमें कहा है कि जो पाकिस्तान को नक्शे से मिटाने की बात हो रही है ये म्यूचुअली फिर होगा जो भी कुछ होगा। और आज वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने भी कहा है कि भारत को उनके तैयारों के मलबे में दफन कर दिया जाएगा। आप क्या समझते हैं, क्या एक जंग और होने वाली है पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान, जिसके खदशात पिछले 6 महीनों से जाहिर किए जा रहे थे? सर भाई, सबसे पहले तो ये है कि ये इनकी अकल पे मातम करने को दिल चाह रहा है। 1.3 से 4 बिलियन की आबादी आपकी है, जिसमें से गुरबा की तादाद बहुत ज्यादा है। फिर साउथ ईस्ट एशिया का आप अगर देखते हैं, जो आबादी 2 बिलियन से ज्यादा है, आप उसके अमन को स्टेक पे ला रहे हैं। फिर आप ये देखें कि आप दोनों मुल्कों के पास कम से कम 150 के करीब वॉर हेड्स हैं। और ये भी आपको पता है कि आप ठीक है, इकोनॉमिकली बहुत स्ट्रांग पावर हैं, लेकिन इस वक्त आपका इखलाकी तौर पे दिवालिया निकल चुका है। आप जो सेकुलर स्टेट थी उसका बखिया आप उधेड़ चुके हैं। आपको सिफारती महाजों पे शिकस्त हो चुकी है। आपको, अगर आप इकोनॉमिक जो आपकी माइंड सेट था उसका भी अमेरिका ने बखिए उधेड़ दिए हैं। और सियासी तौर पे, दाखिली तौर पे आपका बुरा हाल है। और आप RSS और हिंदुआता सोच का 100 साल जश्न मना रहे हैं। तो उस वक्त आपको कुछ ऐसी चीजें चाहिए थी जो कि लोगों को प्रागंदा करने के लिए, डिस्ट्रैक्ट करने के लिए। तो मेरे ख्याल में ये जाहिर है कि हम दोनों की बड़ी पुरानी दुश्मनी है। अगर वो बोलेंगे तो हम भी बोलेंगे, जवाब तो आएगा। और जुबानी नहीं, मुझे तो आपकी बात अच्छा याद आती है अफसार भाई। एक बात आपकी याद आती है कि सर, यार एक बार इकट्ठे होके ना मुका ही रही है। आई थिंक दे आर हेडिंग टुवर्ड्स दैट साइड। चलें, तो इसका मतलब है कि वो मौका आने वाला है कि एक दफ़ा इकट्ठे हो गए इनके साथ हम कर लें। लेकिन यहाँ सियासी इख्तलाफात है, सिंध और पंजाब के दरमियान एक नया महाज शुरू हुआ है। क्या कैसे आप समझते हैं कि ये एक दफ़ा हम मिल के ये काम कर लेंगे अगर खुदा ना खास्ता एक और जंग शुरू हुई तो? देखिए, सबसे पहले तो हमें स्टेट्समैन को आगे लाना पड़ेगा, अपनी सोच को पुख्ता करना पड़ेगा। जिन हालात की तरफ आपने वाकया की इशारा कर रहे हैं, आप बलूचिस्तान में, फाटा में और कश्मीर में, देखें ये तो खुद साख्ता नहीं, हमारी तरफ से नहीं है। मैं बार बार ये कहता हूं, ये वो फ्लैगशिप ऑपरेशंस के शासखाना है कि जिसको हिंदुस्तान जरूर आगे बढ़ाएगा। हमारी सियासी क्यादत को सोचना पड़ेगा कि, और हमारे मासूम शहरियों को, उनको हमें एंगेज करना पड़ेगा कि वो मासूम इस तरफ ना चल पड़े। लेकिन जहां आपकी बात है सियासी इख्तलाफात की, अफसार भाई, मैं इस पे बड़ा कन्विंस हूं कि जब मुल्क की सोच आती है, जब कौम की सोच आती है, तो अल्हम्दुलिल्लाह हम पहले भी इकट्ठे हो गए थे, अब भी आइंदा भी इकट्ठे होंगे। बिकॉज इसके ऊपर, कौमी सालगिरह के ठीक। ऊपर कोई कॉम्प्रोमाइज नहीं होगा। अच्छा, इसमें ये फरमाइएगा कि जो इंडिया की धमकियां आई हैं इस वक्त, और आर्मी चीफ ने ख़ास तौर पे कहा है कि पहले हमने रिस्ट्रेंट शो किया, अब नहीं करेंगे, कोई बदला लेने की बात कर रहे हैं। तो पहले आपके ख्याल में इंडिया ने कोई रिस्ट्रेंट शो किया था जो अब नहीं करेंगे? और अगर वो नहीं नहीं, करेंगे तो फिर वो क्या करेंगे और पाकिस्तान क्या करेगा फिर? देखें, इंडिया ने तो कोई ऐसी सोच उसमें थी नहीं रिस्ट्रेन की। उसने तो एक एक्शन किया, ऑफेंसिव एक्शन लेके आया। उसको दोनों दफा, मैं तो 2019 की भी बात करूंगा, 2025 की भी, जो उसको जवाब मिला वो उसके ख्वाबो ख्याल में भी नहीं था। अब आइंदा वो क्या करेगा? देखें, उसने सरकरी का एक ऐसी मसला उठा दिया जो कि कोई मसला नहीं है। वहां पे आपकी एक छोटी सी बेस है, नेवल बेस है, जो कि बड़े अरसे से प्रेजेंस है। और वो एक ऐसा खिता है जिसमें सपोजली मिनरल्स हैं, और तो कुछ भी नहीं होता। हाँ, तो ये ऐसे ही वो जो फ्लैगशिप चीजें करने की कोशिश कर रहा है, करेगा क्या? देखें, एयरफोर्स अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह उनकी इस काबिल नहीं है कि अगले कई सालों तक खड़ी हो जाए। अल्हम्दुलिल्लाह, मैं आपको एक बात बताना चाहता रियली? हूँ कि अल्हम्दुलिल्लाह, रियली? मैं मैं आपको बड़े वसूख से कह रहा हूं कि अगले कई सालों तक उनकी ना मेंटल सोच है। आप ऐसी मेंटल सोच का अंदाजा लगाएं जो अपनी तकरीर में भूल के एकदम उसको याद आता है कि पहले मैंने इनके जहाज ग्राउंड पे तबाह किए, फिर उसको ख्याल आया कि मैंने इनके जहाज शायद हवा में तबाह किए। तो ये अगर मेरा कमांडर ऐसी बातें करेगा तो वो अपनी फोर्स को कैसे लीड करेगा?
اور کیا نہیں کر اگر سکتے آپ ہیں؟ ان کی سوچ کی بات کریں تو جس طرح وہ ڈانس کر رہے ہیں، اب آپ نے شاید ویڈیو کلپ دیکھا ہو، ان میں کے نے سٹیپس دیکھا تو بہت اچھے ڈانس میں مار رہے ہیں. اگر مینٹلی وہ سٹیبل نہ ہو تو اتنے اچھے سٹیپس راسپوٹین پہ وہ کیسے مار سکتے ہیں؟ وہ آپ کو صرف بھی ایک اندازہ تو خاص ہوگا نا ملک صاحب. مخصوص طبقے کے ساتھ ہی کر سکتے ہیں. جہاں جوانوں کی بات آتی ہے وہاں پہ اچھا شاید وہ یہ نہ کر سکیں. لیکن اچھا، ابصار آپ بھائی ایک ایک بات بات بتانا یہ چاہ ہے، رہے تھے. میں بات یہ بتانا چاہ رہا ہوں کہ پچھلی دفعہ تو ہم نے الحمدللہ اللہ کی مہربانی سے پاکستان ایئر فورس نے کام کیا، لیکن اب ان کو تکلیف یہ سمجھ کیوں نہیں آ رہی کہ اب آپ نے مسائل ڈیفنس ایئر کمانڈ بھی بنا دی ہے. اب اس کو بنانے کا ظاہر ہے ہماری کوئی سوچ تو ہوگی. تیسری بات، اگر ایئر فورس اور آرمی کو چھوڑ کے آگے چلتے ہیں تو ان کے پاس 7,000 کلومیٹر کی کوسٹل لائن ہے، جبکہ ہمارے پاس صرف 1,000 کلومیٹر کی ہے. تو ورنبلٹی کو آپ دیکھ لیں. اب آپ نے ایک اور سوچ سنی ہوگی کہ ان کے جو تجارتی لوگ ہیں، جو کاروباری لوگ ہیں، جو سمجھدار تجزیہ نگار ہیں، وہ اس سے خلاف ہیں. اس لیے کہ اگر کوسٹل لائن پہ چلے جائیں تو 200 کلومیٹر کی، 2,000 کلومیٹر کی یا 200 کلومیٹر کی کوسٹل لائن پہ بہت بڑی انڈسٹریل سیٹ اپ ہے. تو دیکھیں جنگیں جب ہوتی ہیں تو پھر ان کی لمٹس کوئی نہیں ڈیفائن کرتا. ہر ملک پاکستان کی طرح نہیں ہوتا جو ریسٹرین کرے. ہم تو بار بار یہ کہہ رہے ہیں کہ بین الاقوامی طاقتیں آئیں، آپ ہماری غیر جانبدارہ انکوائری کرائیں، اور ہماری 3 بہت معصوم خواہشیں ہیں: ٹیررسٹ، بلوچستان فاٹا، انڈس واٹر ٹریٹی اور کشمیر. اس کے علاوہ تو ہم نے نہ کوئی علاقہ مانگا، نہ قبضہ مانگا، نہ کوئی ایٹمی جنگ کو ہم بات کرتے ہیں. جبکہ ان کی سوچ سرکریف سے شروع ہوتی ہے، پھر کبھی وہ فاٹا چلے جاتے ہیں، کبھی کشمیر چلے جاتے ہیں، کبھی لیہ چلے جاتے ہیں، کبھی لداخ چلے جاتے ہیں. اچھا یہ فرمائیے گا کہ آپ نے کہا کہ ہماری بڑی معصوم خواہشیں ہیں، جو اتنی معصوم لگتی نہیں ہیں آپ کی خواہشیں، اسی پہ تو انڈیا پورے میں مسئلہ ہوا ہے. یہ بتائیے گا، آپ نے کہا ان کی ایئر فورس کئی سالوں تک مینٹلی اور لاجسٹکلی اس قابل نہیں ہوگی کہ وہ جنگ کر سکے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر اب جنگ ہوئی تو انڈیا کی بری فوج اور بحری فوج وہ زیادہ فور فرنٹ پہ ہوگی. اس میں 2 جگہوں پہ ہمارے دباؤ بڑھ سکتا ہے، کشمیر میں اور ایک کراچی پہ، سر کریک پہ. جی تو اس بالکل صحیح سچویشن ہے. میں آپ کیا سمجھتے ہیں پاکستان کیسے اس کو کاؤنٹر کرے گا؟ دیکھیں ہماری تو ایک اسٹریٹجک جو تھاٹ ہے وہ ایک کلیکٹیو سوچ ہے. ہم نے تو ہم منگی کے ساتھ چلنا ہے. میں ایئر فورس کی بات اس لیے چھوٹی سی کروں گا کہ آپ سوچیں انہوں نے MiG-21 فلیٹ فلائنگ کافن کو فائنلی کمپلیٹلی گڈ بائی کہہ دیا. اس کے بعد اب جیگور ٹھیک. بہت جلد آپ سنیں گے کہ وہ بھی گراؤنڈ ہو جائیں گے. دیٹ مینس ناؤ دے آر گوئنگ ٹو برنگ ان تیجا ایئر کرافٹ. MiG-29 پہلے ہی تقریباً ختم ہو چکے ہیں. Su-27 تقریباً ختم ہو چکے ہیں. Su-30 رافیل کا حال آپ نے دیکھ لیا. تو مجھے بتائیں کہ اس موٹیویشن سے، اس اسٹریٹجک انالیسس سے کس طرح وہ ایئر فورس سامنے آ سکتی ہے؟ 1 سیکنڈ، جو آپ نے بات کی ٹھیک. بالکل ٹھیک آپ نے انالیسس کیا کہ اب وہ کشمیر میں تو آئیں گے لیکن سرکریک کی طرف آئیں گے، اس لیے انہوں نے ادھر کی باتیں کرنی شروع کر دی. تو الحمدللہ پاکستان نیوی اور پاکستان ایئر فورس کا بہت پرانا ٹوگیدر جو ہم نے کلیکٹیو آپریشنز اور ایکسرسائزز کی ہوئی ہیں، جس کی وجہ سے اگر آپ نے سوچا ہو، وہ دیکھا ہو، تو ان کا جو فلیٹ تھا، جو کیریئر تھا، وہ اس دفعہ آگے لانے کی جرت انہوں نے نہیں کی. کیونکہ انڈین نیول چیف نے رپورٹڈلی ڈیفنس منسٹر کو کہا کہ اس کو مت لے کے آئیں، مجھے سرپرائز ملنے کا اندیشہ ہے. تو ابصار بھائی میں یہیں تک کہوں گا کہ ساؤتھ میں انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کے کرم رہا، اللہ تعالیٰ کی فضل رہی، تو انشاءاللہ ان کو ہم سرپرائز دونوں نیوی اور ایئر فورس مل کے ٹھیک دینے ہے. میں بالکل پلا رکھیں.